जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने चंद दिन पहले मैंने अपलोड किया था, एक पिक्चर थी। एक साहब जो हैं वो बिस्तर पे लेटे हुए हैं, और जब वो सर उठा रहे हैं तो एक ग्लू है जो कि उनके पिलो या तकिए से लेके उनके सर से चिपका हुआ है, वो उनको सर नहीं उठाने दे रहा। और नीचे एक स्लोगन था, योर कंफर्ट जोन विल किल यू। और जो ही वो गया, चंद लोगों ने देखा, और वो फिर जो है वो तेज़ी से उन्होंने अपने आप को उस सुस्ती से निकाला, उस मेंटल लॉक से निकाला, जिसकी वजह से वो लोग योगा पे नहीं आ रहे थे। अच्छा, एक बड़ी अहम सी बात है। ज़िंदगी में आपने देखा होगा कि वो लोग जो कुछ रकम पस अंदाज़ करके रखते हैं, कुछ पैसे बचा के रखते हैं, कुछ सेविंग करते हैं, उन पे जब मुश्किल वक्त आता है तो उस सेविंग की वजह से वो मुश्किल वक्त जो है वो उनका टल जाता है। वो अपनी सेविंग को इस्तेमाल में लाके अपने मुश्किल वक्त से गुजारा कर लेती हैं। ये एक कानून कुदरत है। आपने देखा होगा कि चींटियाँ अपनी खुराक को बचा के रख लेती हैं, और मुश्किल वक्त में जब बहुत सर्दी होती है तो वो चींटियाँ उस बचाई खुराक को इस्तेमाल करती हैं। इसी तरह स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एग्ज़ाम देने होते हैं, वो स्टूडेंट जो पहले से या रोज़ाना तैयारी करते हैं आने वाले एग्ज़ाम की, वो लोग बड़े अच्छे मार्क्स में पास हो जाते हैं। एटलीस्ट फ़ेल नहीं होते वो लोग। और वो लोग जो सारा साल मस्तियों में रहते हैं, अपनी स्टडीज़ पे तवज्जो नहीं देते, उन स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ती है एंड में। यही हाल, बिल्कुल एग्जैक्टली यही हाल मरीज़ों का आजकल है। आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाएं तो एक एक बेड पे तीन तीन, आप में से हर बंदा इस बात का गवाह है कि उसके कोई ना कोई यार दोस्त, अजीज़, रिश्तेदार, या खुदा न खास्ता उसके घर वाले को जब मुश्किल पड़ती है तो एमरजेंसी के बेड से लेके वार्ड के बेडों तक तीन तीन मरीज़ एक बेड पे होते हैं और बारी नहीं आ रही होती। और बदकिस्मती से ये वही लोग हैं जिन्होंने अपनी हेल्थ के साथ खिलवाड़ किया होता है, और वो अपनी ज़िंदगी को एक घंटा रोज़ाना नहीं देते, और इस वजह से वो बहुत ज़्यादा मुश्किल में आ जाते हैं। बिल्कुल उसी स्टूडेंट की तरह कि जिसने बिल्कुल कोई पढ़ा नहीं होता और एग्ज़ाम एकदम से अचानक उस पे आ जाता है। बिल्कुल उसी तरह जिस बंदे ने कभी सोचा नहीं होता कि उस पे कितना बुरा वक्त आएगा, उसने कोई पैसे बचा के नहीं रखे होते, अपने लिए कुछ प्लानिंग नहीं की होती, और वो शदीद प्रॉब्लम में आ जाता है। और ये सब कुछ आपने देखा हुआ है। इसी तरह हमारी हेल्थ भी बिल्कुल सेम ऐसे ही है। आज अगर हम अपनी हेल्थ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, कुछ डेली एक घंटा हम योगा को दे रहे हैं, तो ये एक रकम की तरह बचाई हुई चीज़ है, जो आपके हेल्थ के जो बैंक है उसके अकाउंट में एक रकम की तरह वो जो है वो सेव होती रहेगी। और अव्वल तो इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से मुश्किल वक्त आएगा ही नहीं। आप लोगों ने करके देखा है कि जब आप ये करते हैं तो आप पे मुश्किल, परेशानी और बीमारी वाला वक्त नहीं आता। लेकिन क्या किया जाए कि इंसान बहुत सुस्त और काहिल है। कुरान पाक में भी इसका ज़िक्र है, और इंसान सरीहन न शुक्र है, कुरान पाक में बारहा इसका ज़िक्र है। इसी तरह इंसान की सुस्ती और काहली और उसका मेंटल लॉक उसको एक दिन इंतहाई परेशानी के आलम में ले जाता है। वो आलम जो कि फिर इंसान भुगत नहीं सकता, उसको फेस नहीं कर सकता। तो मेरा मकसद आज की बात करने का ये है कि खुदा के वास्ते 23 घंटों में जो मर्ज़ी कीजिए, आराम कीजिए, जॉब कीजिए, बिज़नेस कीजिए, लेकिन एक घंटा आपका दिया हुआ आपको ज़िंदगी भर गिरने नहीं देगा, ज़िंदगी भर आपको बीमार नहीं होना देगा। और अगर खुदा न खास्ता कोई बीमारी आएगी तो आप बहुत जल्दी और बड़ी स्मूथली और आराम से इसमें से निकल जाएंगे। आप वो मरीज़ों वाला हिसाब नहीं होगा कि जो बेचारे चिपक जाते हैं और उनकी जान भी नहीं छूटती। मौत भी बहुत मुश्किल है। तो अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमतों की ईमान में रखे। खुदा के वास्ते, अल्लाह के वास्ते अपने आप कुछ ख्याल कीजिए, अपने मेंटल लॉक से निकलें, इस कंफर्ट जोन से निकलिए जो आपकी जान ले लेगा एक दिन, और आपको खुदा नास्ता बहुत तड़पाएगा। तब आपको अपने गुजरे वक्त पे बहुत पछतावा होगा। मेरी बातें आपको बहुत याद आएंगी, और अल्लाह ना करे कि आप पे ऐसा वक्त आए। लेकिन हम देखते हैं कि जिस तरह से हम ज़िंदगी को फॉर ग्रांटेड गुजारते हैं, ऐसे मुश्किल वक्त आता ही आता है। तो अपने रब से अहद करें, अपने आप से अहद करें कि आप कल से बिल्कुल एक दिन भी छुट्टी नहीं करेंगे, और पूरी
ذمہ داری سے، کیونکہ آپ پہ ذمہ داری ہے آپ کے والدین کی، آپ پہ ذمہ داری ہے آپ کی، آپ کی بیوی بچوں کی، اور آپ پہ ذمہ داری ہے ایون اپنے بہن بھائیوں اور اپنے فیملی کی۔ آج بہت مشکل حالات ہو گئے ہیں، بہت مشکل حالات ہو گئے ہیں، تو یوگا سے یہ گارنٹی تو رہتی ہے کہ اللہ کی رحمت سے آپ بیمار ہی نہیں ہوتے، الحمدللہ اتنی اللہ کی رحمت رہتی ہے۔ اور اگر کہیں خدا نخواستہ کو تھوڑا ہلکا پھلکا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جس طرح سے، جس شدت کے ساتھ، جس تکلیف کے ساتھ لوگ گزر رہے ہوتے ہیں، آپ اتنا شدت میں جاتے ہی نہیں ہیں کسی بھی صورت۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ اس چیز کو ذمہ داری کے ساتھ محسوس کریں گے، اپنے آپ کو مینٹل لاک سے نکالیں گے اور اپنے کمفرٹ زون سے باہر آئیں گے، وہ کمفرٹ زون جو آپ کی جان لینا چاہتا ہے اور وہ جان لے لیتا ہے۔ تب بعض اوقات حالات اس حد تک پہنچ جاتے ہیں کہ بالکل انسان کے پاس کوئی ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ اس سے لڑ سکے۔ تو اپنے آپ کو پہلے سے اس کے لیے تیار کریں اور تیار رکھیں، تاکہ نامساعد حالات میں آپ کے مسل کے اندر اتنی اسٹرینتھ ہو، آپ کے اندر اتنی ڈٹرمنیشن ہو، اور آپ کے اندر اتنی انتھوزیزم ہو کہ آپ مشکل حالات میں اٹھ سکیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان میں تو شاید ایسا ریئر ہو، لیکن باہر کے لوگ بہت بڑے بڑے حادثات سے گزرنے کے بعد اس زبردست مشکل ترین وقت میں جب وہ حقیقی معنوں میں فائٹ کرتے ہیں، اپنے سب کانشیس مائنڈ کو ایکٹیو کرتے ہیں، تو وہی لوگ جن کے جسم کی 90 سے 95% ہڈیاں فریکچر ہو کے ٹوٹ چکی ہوتی ہیں، وہ لوگ جن کو ڈاکٹرز نے کہہ دیا ہوتا کہ یہ ساری زندگی اب نہیں اٹھ سکیں گے، وہ لوگ اپنے سب کانشیس مائنڈ کو ایکٹیو کر کے بے مثال طریقے سے اٹھ کے آتے ہیں۔ وہ لوگ پوری دنیا کے لیے مثال بن کے آتے ہیں۔ لیکن یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کو فار گرانٹیڈ نہیں گزارا ہوتا، انہوں نے اپنی آپ کو 1 گھنٹہ روزانہ دیا ہوتا۔ آپ کہیں بھی دیکھ لیں دنیا میں، اگر بہت بڑی ایج کے لوگ بھی فٹ ہیں، جنہیں کوئی بیماری نہیں، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ یا وہ یوگا کر رہے ہوں گے، یا وہ جم کر رہے ہوں گے، یا وہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کر رہے ہوں گے، یا وہ اپنی پہچان بنا چکے ہوں گے، پوری دنیا انہیں جانتی ہوگی کہ یار یہ بندہ اپنے ساتھ بڑی محنت کرتا ہے، اور یہ بندہ صبح صبح اٹھ کے فلاں ایکٹیویٹی کرتا ہے یا فلاں کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی ایسا بندہ نہیں ملے گا جو اینڈ تک اتنا زبردست فٹ رہے اور اس نے زندگی میں اپنے ساتھ کوئی محنت بھی نہ کی ہو۔ مجھے امید ہے آپ میری بات کو سمجھتے ہوئے، پہچانتے ہوئے، ذمہ داری سے کل سے انشاءاللہ یوگا کی کلاس میں اپنے آپ کو لازمی شرکت کو یقینی بنائیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو اپنی رحمتوں کی امان میں رکھے، ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ ڈاکٹر افتخار احمد، ماڈل ٹاؤن پارک، لاہور۔ پلیز میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور یوگا ڈاکٹر افتخار، یوگا بھی ڈاکٹر افتخار، یوگا ماڈل ٹاؤن پارک، ڈیزیزز اینڈ یوگا، 4 چینلوں پہ آپ کو میں ملوں گا۔ آپ ان چینلوں کو پلیز سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا، کیونکہ آپ کی یہ نیکی کسی کی زندگی بدل سکتی ہے، کسی کے مشکل وقت میں اس کو اٹھا کے چلا سکتی ہے، اور اس کا اجر آپ کو اس دنیا میں بھی ملے گا اور اگلی دنیا میں بھی صدقہ جاریہ کے طور پہ ملے گا، آپ جو کسی کے کام آئیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔